आज के दौर में सबसे ज़्यादा चैलेंजिंग कामों में से एक चैलेंजिंग काम बच्चों की तरबियत है। बच्चों की तरबियत सबसे मुश्किल काम इसलिए है कि सबसे पहली चीज़, आज इंसान के पास वक्त नहीं है। तो ये वक्त गया कहाँ? ये वक्त बच्चे जब स्कूल जाते हैं 7 घंटे, उसके बाद में वापस आते हैं और 3-4 घंटे ट्यूशन पढ़ते हैं। उसके बाद में बचा कचा वक्त कार्टून नेटवर्क के सामने गुजारते हैं। घर के जो बुजुर्ग होते हैं उन्हें न्यूज़ और ऐसे दूसरे चैनल से फुर्सत नहीं होती, और घर की लेडीज को सीरियल्स और ऐसी दूसरी चीज़ों पे मसरूफ रहते हैं, और जो नौजवान लोग हैं वो स्पोर्ट्स और दूसरे चैनल में। हर तबके और हर एज ग्रुप के लिए अपनी पसंद की चीज़ है और आदमी उसी में मगन है। और जिस अंदाज से बच्चे बढ़ते हैं, आज हम उनको बढ़ते हुए देखते हैं तो हैरत होती है, और उसके बाद में हम सोचते हैं कि कहाँ कमजोरी रह गई। तो आज हम कुछ चीज़ों को ऐसे जानेंगे कि जिसके जरिए से हम अपने बच्चों की सही तरबियत कर सकते हैं। उसमें सबसे पहली चीज़ बच्चों को वक्त देना है। हम अपनी जिंदगी की सबसे कीमती चीज़ अपना वक्त अपने बच्चों को दें। जब वो कुछ कर रहे हैं, हमसे कुछ वक्त मांगे तो हम उनको वक्त दें। उसके अलावा भी खास तौर पर उनको कुछ बनाने, उनके साथ वक्त बिताने के लिए तैयार रहें। और इसके साथ में बच्चे जिन चीज़ों से सबसे ज़्यादा मुतासिर होते हैं वो अपने पेरेंट हैं और उनकी प्रैक्टिकल लाइफ है। जितनी बातें हम अपनी ज़बान से कहें वो उसका अपना एक अलग असर रखती हैं, मगर जो हम करते हैं, जो हमारा लाइफस्टाइल है, जो हमारा बिहेवियर है, जो एटीट्यूड है, ये बच्चों पर सबसे ज़्यादा इम्पैक्ट डालता है और असर डालता है, और बच्चे इसी से सीखते हैं। हम चाहते हैं कि बच्चे बड़े अच्छे रहें, उनके अखलाक अच्छे हों, उनका कैरेक्टर अच्छा हो। तो उसके लिए खास तौर पर यह बात कि हमको अपना कैरेक्टर खास तौर पर अच्छा बनाना पड़ेगा। एक और चीज कि सेलफोन्स और टीवी के जरिए से बच्चे बहुत ज्यादा अनसोशल हो रहे हैं। हम इस चीज को महसूस करें और ऐसी चीजों को अवॉइड करने की खास तौर पर कोशिश करें। इसके कई नुकसानात में से एक चीज ये है कि बच्चा बिल्कुल तन्हाई पसंद, अकेले जिंदगी गुजारना चाहता है, और उसकी वो पूरी तरीके से अनसोशल बनता जाता है। उसकी आगे की पूरी जिंदगी में ये बहुत नुकसानदेह है। इसका दूसरा असर उसकी सेहत पर पड़ता है। जब एक जगह बैठे हुए काम करने, देखने और पढ़ने की कैफियत में जब वो घंटे गुजारेगा तो उसका फिजिकल फिटनेस बहुत खराब होगा। ऐसी सिचुएशन में हम खासकर बच्चों को अल्टरनेटिव प्रोवाइड करें। उन्हें आउटडोर स्पोर्ट्स की आदत डालें कि जो स्पोर्ट को वो पसंद करते हैं उन्हें खेलने लगाएं और उसका वक्त दें। इससे उनकी पहली चीज फिटनेस बेहतर बनेगी, और दूसरी चीज वक्त का अच्छा इस्तेमाल होगा, और इसी से उनकी दिमागी तरक्की में भी उन्हें मदद मिलेगी, और बहुत सी दूसरी बुराइयों से वो महफूज रहेंगे। टीवी कल्चर बच्चों पर कैसे असर डालता है? सबको मालूम है कि जिस अंदाज की चीजें यहाँ टीवी पर दिखाई जाती हैं, अगर हम उसको 2 कैटेगरीज में सेट करें, एक है इंतहाई खराब, अगर हम उसको छोड़ दें। दूसरे वो चीजें जिसको बर्दाश्त तो करते हैं मगर कम दर्जे में, मगर ये भी कैरेक्टर को इतना खराब करता है कि बच्चे इससे वो आदतें सीखते हैं कि जिसमें आगे चलकर खुद उन्हें भी शर्मिंदा होना पड़ता है, और ये चीज दुनिया और आखिरत में रुसवाई का बाइस बनती है। ऐसी चीजों से बचाने के लिए हम खास तौर पर बच्चों को हमेशा अल्टरनेटिव प्रोवाइड करें, और इन चीजों से बच्चे झूठ, धोखा और ऐसी बुरी आदतें जो सीख रहे हैं उससे उन्हें बचाने की कोशिश करें। फिर इसके बाद अलावा हम बच्चों को भरपूर केयर करें। हम अपनी दुनिया में, अपनी जिंदगी, अपने बिजनेस, अपनी जॉब, अपनी सर्विस में मगन होकर अपनी जिंदगी खत्म ना करें। यही बच्चे हमारे लिए मुस्तकबिल है, दुनिया का मुस्तकबिल भी है और आखिरत का मुस्तकबिल भी है। इसके लिए इन्हें भरपूर तवज्जो दें और इनकी चीजों की इस्लाह के लिए बहुत अच्छी कोशिश करें। बच्चों की साइकोलॉजी और नफ्सियात को समझें, उसे अप्लाई करें अपनी जिंदगी में, और इस अंदाज से तरबियत करने की कोशिश करें और उन्हें अप्रिशिएट करें। आमतौर पर बच्चों को बहुत ज्यादा टोकने और बहुत ज्यादा निगेटिव बात करने से वो डिप्रेशन का शिकार होते हैं, और इंफीरियरिटी कॉम्प्लेक्स उनके अंदर पैदा होता है। ये चीजें उनकी पूरी जिंदगी में कामयाबी में बहुत बड़ी रुकावट बन जाती है। उन्हें हमेशा अप्रिशिएट करें, उनकी एजुकेशन के लिए अप्रिशिएट करें, स्पोर्ट्स के लिए अप्रिशिएट करें, उनकी हर नेक काम पर हम उन्हें अप्रिशिएट करें। हर अच्छा काम जो अच्छा रहेगा दीन के लिहाज से और दुनिया के लिहाज से, हम उनकी हिम्मत अफजाई करें।
اس سے ان کا کانفیڈنس لیول بڑھے گا، اس سے انہیں آگے بڑھنے کا جذبہ اور شوق پیدا ہوگا اور ان کے اندر عزم اور ہمت پیدا ہوگی۔ اس کے علاوہ ایک بات یہ کہ ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے بچے بہت نیک اور اچھے بنیں، اور یہ خواہش بڑی اچھی ہے، مگر صرف خواہش سے بات بننے والی نہیں ہوتی، اس کے لیے خواہش سے آگے ہم کو کچھ آگے کام کرنا پڑتا ہے۔ ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے بچے حضرت سیدنا اسماعیل علیہ السلام جیسے بنے، تو اس کے لیے ہمیں خود کو سیدنا ابراہیم علیہ السلام جیسے بننا پڑتا ہے۔ تاریخ میں اس کی جو مختلف مثالیں ہیں، عمر بن عبدالعزیز کے بہت بڑے کارنامے ہیں۔ انہوں نے خلافت کی جو بگڑتی ہوئی شکل تھی اسے صحیح ڈائریکشن دینے کے لیے بہت بڑا کام اور بہت بڑی قربانی دی۔ ان کی تربیت جس انداز سے ہوئی کہ ان کے استاد بتاتے ہیں کہ آج عمر کی ایک نماز کی ایک نماز بغیر جماعت کے ہوئی، اس لیے کہ انہوں اپنے بال سیٹ کر رہے تھے اور سیٹ کرنے میں اتنا ٹائم لگ گیا کہ نماز بغیر جماعت کے ادا کرنا پڑا۔ ان کے والد کو جب یہ بات ملی تو ان کے والد وہاں سے ایک آدمی کو بھیجتے ہیں، کہتے ہیں کہ مدینہ پہنچو، پہنچنے کے بعد میں پہلے حضرت عمر بن عبدالعزیز کے پاس جاؤ، ان کے پورے سر کے بال نکال دو اور اس کے بعد میں دوسرا کوئی کام کرنا۔ یعنی یہ بچوں کے تعلق سے فکر مندی تھی کہ ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے بچوں کو ہم کچھ بننا اور بنانا چاہتے ہیں، دین کے لحاظ سے بنانا اور دنیا کے لحاظ سے بنانا، اور بیک وقت یہ دونوں چیزیں بھی کوئی ڈیفرنس نہیں ہے، ایک ہی ڈائریکشن میں یہ ساری چیزیں چلے گی۔ لیکن اس کے لیے سب سے پہلے آدمی کو خود اس ضرورت کو اور اس اہمیت کو سمجھنا ہوگا۔ دوسری چیز اس میں سب سے زیادہ امبیلنسنس یہاں آتا ہے، ہم انہیں دنیاوی لحاظ سے اچھا ایجوکیشن دینا چاہتے ہیں، انہیں ایک اونچے درجے تک پہنچانا چاہتے ہیں۔ آج دنیا میں جس چیز کی مارکیٹنگ ہے ہم اس لیول پر انہیں کھڑے کرنے کا خواب دیکھتے ہیں، مگر دین کے تعلق سے ہماری کوئی توجہ اور دلچسپی، کوئی امپورٹنس نہیں ہوتا۔ تو یہ وہ چیز ہے کہ جس سے ہماری دنیا بھی تباہ ہوگی اور آخرت میں یہی اولاد کل قیامت کے دن ہمارے لیے نجات کا باعث بنے گی، اگر ہم انہیں دینی لحاظ سے اور دنیاوی لحاظ سے تربیت کریں گے۔ اور اگر ہم اس کے دینی پہلو سے غافل ہو جائیں گے تو کل یہ اللہ کی دربار میں، اللہ کی عدالت میں ہمارے خلاف یہ بات کہیں گے کہ ہمارے والدین کی زندگی، ان کا کردار اور انہوں نے جو مقصد ہمیں سمجھایا وہ اس طریقے سے تھا۔ تو آج ہم اپنے ان لاڈلوں کو جو ہمیں اپنی جان سے زیادہ عزیز اور چہیتے ہیں، ان کی صحیح فکر کریں، ان کو ایک کامیاب زندگی بنانے کے لیے ہم انہیں راستہ دکھائیں، اپنے آپ کو ایک پریکٹیکل اگزامپل کی حیثیت سے ان کے سامنے پیش کریں، تو ہم انشاءاللہ ان کو ایک ایسا مستقبل دیں گے جس سے ان کی دنیا بھی سنورے گی اور آخرت بھی سنورے گی۔ لقمان حکیم کا تذکرہ ہے سورہ لقمان میں۔ حضرت لقمان حکیم اپنے فرزند سے کہتے ہیں کہ میرے بیٹے شرک نہیں کرنا، اس کے بعد میں اخلاقی تعلیم دیتے ہیں، اپنی آواز کو نیچے رکھنا اور اخلاق کی ان ساری چیزوں کو، وعدے کو پورا کرنا، ان ساری چیزوں کا تذکرہ کرتے ہیں۔ قرآن مجید انہیں ایک بڑے حکیم اور بہت دانا اور بہت انٹلیکچوئل پرسن کی حیثیت سے پیش کرتا ہے کہ ایک آدمی کی عقل مندی اور دانش مندی یہ ہے کہ وہ اپنے بچے کی ان سارے ڈائمنشنز میں فکر کرے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ تم میں سے ہر شخص نگہبان ہے، کلکم رائی وکلکم مسئول عن رعیتہ، تم میں سے ہر شخص نگران ہے اور اس کی نگرانی میں جو دیے گئے ان کے بارے میں اللہ تعالیٰ سوال کرے گا۔ آدمی سے اس کے پورے گھر والوں کے متعلق سوال ہوگا کہ وہ ان کے ساتھ میں کیسا برتاؤ کیا، انہیں کیسے کھلایا، کیسے پلایا اور ان کے تعلق سے ذمہ داریوں کو کیسے ادا کیا۔ ماں کے تعلق سے یہ سوال ہوگا کہ وہ اپنے بچوں کو کیا اخلاق و کردار سکھاتی ہے اور کیا اس نے کیا ہے اپنی ذمہ داری کو۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا، والد اپنے بچوں کو جو تحفے دیتا ہے اس میں سے سب سے بہترین چیز اچھی تعلیم و تربیت ہے۔ اچھی تعلیم و تربیت کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے والد کا اپنی اولاد کے لیے سب سے بہترین عطیہ قرار دیا۔